नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? हम आज देख रहे थे आयत नंबर 19 एंड 20। इसका मैं इकट्ठे तर्जुमा सीक्वेंस में कर देती हूँ। पहले मैंने लफ्ज़ी तर्जुमा किया था, अब मुहावरा तर्जुमा। इनकी मिसाल आसमानी बारिश की तरह है जिसमें अंधेरे, गरज और चमक हो। ये मौत के डर से कड़क से कानों में उंगलियां डाल लेते हैं और अल्लाह ताला काफिरों को घेरने वाला है। बिजली इनकी निगाहें उचक ले जाने वाली है। इनके लिए जब कभी रोशनी होती है तो इसमें चलने लगते हैं और जब इन पर अंधेरा छा जाता है तो खड़े हो जाते हैं। और अगर अल्लाह चाहे तो इनके कान और आंखें ले जाए। याद रखो, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। प्यारी बहनों, आसमान से इसमें अल्लाह ताला ने मिसाल दी है। अगर हम यहाँ पे देखें कि जो पिछली आयत मिसाल थी नफाक की, ये जो पिछली मिसाल हमने बयान की थी कि जैसे किसी ने आग जलाई और इसके आसपास वाली चीज़ें रोशन हो गई तो अल्लाह ने इनकी रोशनी मिटा दी और अंधेरों में छोड़ दिया। नफाक की पहली मिसाल इन मुनाफिकों के बारे में है जो दिल से इस्लाम के अहकामात पर अमल करने से इनकार करने वाले हैं, जो या तो मुसलमान घराने में पैदा होने की वजह से मुसलमान तो वो हो गए, लेकिन उन्होंने शऊरी तौर पर इस्लाम कबूल नहीं किया। उसकी वजह से क्या हुआ कि उनके दिल अब इस्लाम पर मुतमईन नहीं है। ऐसे लोगों का दिल अल्लाह ताला के अहकामात का इनकार करता है और इनको तौबा भी नसीब नहीं होती। अब जो दूसरी मिसाल है, दूसरी किस्म के मुनाफिकों की है। मुनाफिकों का ये वो गिरोह है जिस पर कभी तो हक खुल जाता है और कभी वो शक में पड़ जाते हैं। हालत शक में इनकी मिसाल एक बारिश की सी है। बारिश के साथ इसको मिसाल दी गई है। जिस तरह से आप देखें सैब यहाँ पे लफ्ज़ आया है सईब, अंधेरे की बारिश को कहा जाता है जो अंधेरे में रात के वक्त बारिश होती है। शक, कुफर, शिर्क और नफाक के अंधेरों को भी जुल्मात से ताबीर किया गया, मिलाया गया है। रात वो खौफनाक कड़क है। जब बिजली चमकती है तो जो कड़क पैदा होती है ना, जिससे कलेजे धुल जाते हैं। और मुनाफिक भी हर वक्त खौफ, दहशत और परेशानी में रहते हैं और अल्लाह की वो कस्में खा के कहते हैं कि हम तुम में से ही हैं। यानी मुसलमानों को कहते हैं। सूरह तौबा का तर्जुमा आयत नंबर 57-56 कि अल्लाह की कस्में खा के कहते हैं हम तुम में से हैं, हालांकि तुम में से नहीं। हाँ, डरपोक हैं। अगर ये कोई पनाहगाह या कोई गार वगैरह देख लें, घुसने की जगह ढूंढ लेते हैं तो जल्दी से इसके अंदर घुस जाते हैं। बिजली से क्या मुराद है? बिजली से मुराद नूर ईमानी है। अल्लाह की नूर, अल्लाह की वही जो कभी मुनाफिकों के दिलों में चमक उठता है तो फिर जब मौत का डर इनको ख्याल आता है तो ये अपने कानों में उंगलियां डाल लेते हैं कि याद रखें इनसे इनकी मौत रुकने वाली नहीं। प्यारी बहनों, यहाँ पे जो मिसाल बयान की गई है, अल्लाह ताला ने जो मिसाल दी है वो इस शख्स की है, इस मुनाफिक की है कि जिस पे बहुत मूसलाधार बारिश हो रही है। वो बारिश का क्या मतलब है? अल्लाह ताला की वही जो बारिश की तरह आसमान से नाजिल हो रही है। अब इस वही में क्या है? इस वही में अल्लाह ताला के अहकामात हैं, वादे हैं, वईदें हैं, सज़ाएँ हैं। तो क्या होता है कि इन्हें अल्लाह ताला के वादे और वईदें जो है ना, वो उनको लगती हैं कि जैसे बादल की कड़क हो रही है रात, और जैसे बिजली चमक रही है बर्क़। तो क्या होता है कि ये घबराहट में मुब्तला हो जाते हैं। और इसी तरह जो वादे होते हैं ना, इनको परेशान करते हैं। जो अल्लाह ताला कहते हैं ना कि अगर तुम नेक काम करोगे तो तुम्हारे लिए जन्नत का वादा है, तो वादों से ये परेशान हो जाते हैं। इसलिए कि वही की जो मूसलाधार बारिश जो है ना, ये असल में कुफर और नफाक के अंधेरों में उतरने वाली बारिश है। लेकिन मुनाफिक कुफर और नफाक की वजह से इस हकीकत को नहीं समझ सकते। फिर वो क्या करते हैं? यजअलूना असाबियाहुम, वो मौत के डर से कि कहीं हमें, जिस तरीके से कबूतर के सामने बिल्ली आंखें बंद कर लेती है ना, बिल्ली के सामने कबूतर आंखें बंद कर लेता है कि बस मैं छुप गया हूँ, मैं बिल्ली को नज़र नहीं आ रहा। इसी तरह ये समझते हैं कि अगर हम
بجلی کی کڑک ہمارے کانوں میں جائے گی نہیں تو ہم مریں گے بھی نہیں، موت بھی نہیں آئے گی۔ تو وہ موت کے ڈر سے کڑکنے والی بجلیوں سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں، اپنے کانوں میں ٹھوس لیتے ہیں۔ تو وقتی طور پہ تو ان کو سلامتی مل جاتی ہے، مگر یاد رکھیں اللہ تعالیٰ سے نہیں بھاگ سکتے۔ منافق اپنی ذات اور مفادات کا تحفظ چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میری ذات بھی حفاظت میں رہے، اس سے بھی کوئی نقصان نہ پہنچے اور مجھے فائدے بھی حاصل ہوتے رہیں۔ اور پیاری بہنوں، جب آپ دین کے راستے پہ قدم رکھتے ہیں تو آپ کو مشکلات کا تو سامنا کرنا پڑے گا نا، اور وہ کس لیے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نہ صرف آپ کا ایمان مضبوط کرنا چاہتے ہیں اپنے اوپر، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کی شخصیت کو بھی مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ آزمائشیں بھیجتے ہیں کہ میرا بندہ مضبوط ہو جائے۔ دنیا کی جب شیطان اس کو مختلف حیل و بہانوں سے تنگ کرے تو اس کا ایمان مضبوط ہو۔ لیکن منافق کو اپنی ذات، اپنی پرسنالٹی، اپنے آپ کی فکر ہوتی ہے کہ مجھے کوئی نقصان نہ پہنچے۔ کوئی آزمائش بھی آتی ہے تو وہ فوراً گھبرا جاتا ہے، نہیں میں ایسے کام نہیں کر سکتا، میں ایسی مشکلات میں نہیں پڑ سکتا۔ اس کو اسلام بوجھ لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب کبھی بھی ہدایت حق کی دعوت اٹھتی ہے تو جہاں ایک طرف انسانوں کے لیے یہ دعوت کامیابی کے دروازے کھولتی ہے، وہی دوسری طرف کچھ انسان جو ہیں وہ خوف میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ حق کو جان لینے کی صورت میں خاص طور پہ جو اونچے طبقے کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، جب ان کو حق بات پتہ چلتی ہے نا کہیں سے بھی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا ہے، لیکن وہ اس پہ عمل نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم غریب لوگوں کی طرح ہم بھی ان باتوں کو ماننے لگ گئے تو ہماری اور غریبوں میں کیا فرق ہو جائے گا، ہماری تو بڑائی ختم ہو جائے گی۔ ان کو اپنے رسم و رواج چھوڑنے سے ڈر لگتا ہے، یہیں سے وہ حق پہ عمل پیرا ہونے سے رک جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں کہ ہم حق پہ چلیں گے تو ہم تو ان غریب لوگوں کے برابر ہو جائیں گے، ان پہ کیسے روب ہوگا، کیسے ہم ان پہ حکم چلائیں گے۔ جب وہ ایک طرف کرامجد کی باتیں سنتے ہیں تو دل میں تھوڑی سی گنجائش پیدا ہوتی ہے، لیکن دوسری طرف جب اپنے دوستوں سے ملتے ہیں تو گھبرا اٹھتے ہیں۔ اس گھبراہٹ میں ایک ہی حل ان کو نظر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو، حق کی دعوت کو نہ سنیں، کیونکہ ان کے خیال میں اگر وہ سنیں گے تو پھر عمل کرنا پڑے گا، اور عمل کرنے سے ہی تو ان کو ڈر لگتا ہے۔ اس لیے پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ عمل کرنا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ آگے ہے واللہ محیط بالکافرین، وہ سننا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کافروں کو گھیرنے والا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت و علم نے منافق کو ہر طرح سے گھیرے میں لے رکھا ہے۔ ظاہری بات ہے، استغفر اللہ، اللہ کی پکڑ سے کون بھاگ سکتا ہے؟ کون ہے جو اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ کو عاجز کر سکے؟ اللہ تعالیٰ منافقوں کے اعمال کو ان کے اعمال ناموں میں، ان کی کاپیوں میں محفوظ کرتا جا رہا ہے۔ ہمارے کندھوں پہ جو 2 فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں کرامن کاتبین، وہ لکھ رہے ہیں ہر وقت۔ چھوٹی سے چھوٹی نیکی ہماری رائٹ سائڈ والا لکھ رہا ہے فرشتہ، اور چھوٹی سے چھوٹی برائی ہمارے لیفٹ سائڈ والا فرشتہ لکھ رہا ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ طلاق آیت نمبر 12 میں فرمایا، اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے 7 آسمان پیدا کیے اور زمین سے بھی ان کی مثل، یعنی انہی جیسے، ان کے درمیان حکم اترتا ہے تاکہ تم جان لو کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے علم میں ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے، گھیرا کر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ یاد رکھیں کافر و منافقوں کو ہر طرح سے گھیرے میں لیے ہوئے۔ ہاں، اللہ نے ان کی رسی ڈھیلی چھوڑی ہوئی ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ اللہ تو ان پہ بڑا رحیم ہے، ایسا نہیں ہے۔ وہ اپنی کرتوتوں اور اللہ تعالیٰ اپنی قوتوں اور قدرتوں سے کافروں کو گھیرے میں لینے والا ہے۔ اللہ کے فرشتے ہر بات، یہاں تک کہ ہماری سوچ بھی ریکارڈ کر رہے ہیں، جس کا اس نے حساب لینا ہے اور انجام تک پہنچنا ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا کافروں کو گھیرنے والا۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کافروں کو گھیرے گا کہ سوچ تک لکھی جا رہی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کی محدود زندگیوں کو بھی گھیرے میں رکھا ہے، اور ہر آنے والے لمحے میں موت ہمارے قریب آ رہی ہے۔